बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। साम दुश्मनी और इस्लामोफोबिक वाकया से कैनेडियन खौफजदा हैं। ट्रूडो का कहना है कि ये नफरत का माहौल कैनेडा में नाकाबिल कबूल है, इंसानी बुनियादों पर गजा जंग में एक तवील वक्फा किया जाए। टोरंटो की शहरी इंतजामिया का हाउसिंग बहरान पर काबू पाने का मंसूबा, किराए पर काबू पाने के लिए 65,000 नए घर बनाए जाएंगे। शहर को मंसूबे के लिए अरबों डॉलर की कमी का सामना। GTA में सर्दी के झटके से शहरियों को मुश्किलात का सामना। शहरियों को दौरान ड्राइविंग फिसलन के सबब मुश्किलात का सामना करना पड़ा। GTA के मुख्तलिफ इलाकों के लिए वार्निंग जारी। भारतीय शहर दुनिया का सबसे आलूदा दारुल हुकूमत, दिल्ली में जहरीली धुंध को खत्म करने के लिए मस्नूई बारिश बरसाने का फैसला। किसानों को फसलों की बाकियात जलाने से रोकने का हुक्म। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. Canadian Wazir Azam ne Israel Gaza jang mein insani buniyadon par tawqif ka mutalba kiya hai. Mazeed ahwal is report mein. कैनेडियन वजीर आजम ने इसराइल गजा जंग में इंसानी बुनियादों पर तौकफ का मुतालबा किया है। कैनेडियन वजीर आजम का कहना है कि इस्लाम दुश्मनी में इजाफा और इस्लामोफोबिक खतरात ने कैनेडियंस को हमारी अपनी गलियों में खौफजदा कर दिया है। ट्रूडो ने गजा में जारी जंग में इंसानी बुनियादों पर तौकफ के लिए भी अपने मुतालबे को दोहराया ताकि यरगमालियों को रिहा किया जा सके, गैर मुल्की शहरी वहाँ से निकल सके और गजा के रहायशियों को इंतहाई ज़रूरी इमदाद पहुँचाई जा सके। ट्रूडो का कहना है कि हम इस वक्त साम दुश्मनी में इजाफा देख रहे हैं जो खौफनाक है। ट्रूडो का कहना था कि तशद्दुद की खौफनाक धमकियां यहूदी कारोबारों को धमकियां देती हैं, यहूदी डे केयर्स को नफरत से निशाना बनाती हैं। ये रोकने की जरूरत है, ये वो नहीं है जो हम कैनेडियन हैं, ये वो चीज़ है जो कैनेडा में काबिल कबूल नहीं है। ट्रूडो ने कहा कि साम दुश्मनी और इस्लामोफोबिया ने कैनेडियंस को हमारी अपनी गलियों में खौफजदा कर दिया है। उन्होंने कहा कि मुसलमानों के खिलाफ, फलस्तीनियों के खिलाफ, फलस्तीनी परचम लहराने वाले किसी के खिलाफ नफरत का इजहार नाकाबिल कबूल है। ये एक ऐसा वक्त है जहां हमें क़यादत करने की ज़रूरत है। ये हर एक कैनेडियन की जिम्मेदारी है ये देखना कि हम किस तरह एक दूसरे के दर्द और ख्वाब को पहचान रहे हैं और इस पर आगे बढ़ रहे हैं। टोरंटो की शहरी इंतजामिया ने हाउसिंग बहरान से निमटने के लिए 65,000 किराए पर काबू पाने वाले घर बनाने का अज़्म किया है। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। टोरंटो ने हाउसिंग बहरान से निमटने के लिए 65,000 किराए पर काबू पाने वाले घर बनाने का अज़म किया है। टोरंटो सिटी काउंसिल ने पुरजोश नए सस्ती हाउसिंग प्लान की तौसीक की है जो 2030 तक 65,000 किराए पर काबू पाने वाले मकानात तामीर करेगा, लेकिन इसके पास अब भी अरबों डॉलर की फंडिंग की कमी है। टोरंटो की मेयर ओलिविया चाओ ने काउंसिल के फ्लोर पर जोर दिया कि लोगों को पनाह गाहों में रखने के बजाय उनके मकान बनाना सस्ता है। चाओ ने अवामी अराजी को गैर मकफिल करने और सस्ती रिहाइश के अहदाफ को बढ़ाने के लिए $31 बिलियन के मनसूबे पर जोर दिया, जिसमें शहर गैर मुनाफा बख्श और हुकूमत की दीगर सतहों के साथ साथ एक अवामी बिल्डर के तौर पर काम करेगा। इस मनसूबे के तहत अगले 7 सालों में 41,000 सस्ते किराए, 6,500 किराए पर चलने वाले घर और 17,500 किराए पर कंट्रोल वाले घर तामीर करने की कोशिश की जाएगी। कुछ काउंसलर्स का कहना है कि निजी शोबे के जरिए मुमकिन नहीं है। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से GTA के मुख्तलिफ इलाकों के लिए मुंजमद बारिश की वार्निंग जारी की गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے جی ٹی اے کے مختلف علاقوں کے لیے منجمد بارش کی وارننگ جاری کی گئی ہے۔ جی ٹی اے میں سردی کے جھٹکے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ بارش، برف کے گولے اور برف کے سردیوں کے آمیزے کی وجہ سے شہریوں کو دوران ڈرائیونگ پھسلن کے سبب مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ یارک ریجن اور سمکو کاؤنٹی کے کئی حصوں کے ساتھ ساتھ کیلیڈن، ہالٹن، ہلز اور ملٹن میں منجمد بارش کا انتباہ برقرار ہے۔ شمالی ڈرہم کا علاقہ بھی اسی طرح کی وارننگ کی زد میں ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے کہا کہ منجمد بارش جاری رہنے کی توقع ہے اور ان علاقوں میں 2 سے 5 ملی میٹر تک برف جمع ہو سکتی ہے۔ ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ قریب آنے والے کم دباؤ کے نظام سے علاقے میں برف، برف کے گولے اور جمنے والی بارش آنے کی توقع ہے۔ شام کے اوائل تک برف یا برف کے گولے کے طور پر بارش جمنے والی میں تبدیل ہونے سے پہلے شروع ہو سکتی ہے۔ ماحولیات کینیڈا نے نوٹ کیا کہ جمی ہوئی بارش رات بھر بارش میں بدل جائے گی۔ سطحیں جیسے کہ شاہراہیں، سڑکیں، واک ویز اور پارکنگ کی جگہیں برفیلی اور پھسلن ہو سکتی ہے۔ ٹورنٹو میں موسم کی کوئی ہدایات نافذ نہیں ہے، لیکن شہر میں آج شام کو برف کے چھروں کے ساتھ ملی ہوئی بارش دیکھی جا سکتی ہے۔ بدھ کی صبح کم سے کم -3 ڈگری سیلسیس پر جانے کے بعد درجہ حرارت آہستہ آہستہ واپس اوپر چڑھ رہا ہے۔ جمعرات کو یہ بنیادی طور پر ابر آلود رہے گا اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 10 ڈگری سیلسیس اور صبح سویرے بارش کا 40% امکان ہے۔ نئی دہلی کی انتظامیہ نے شہر کی آب و ہوا کو بہتر بنانے اور زہریلی دھند سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے مصنوعی بارش برسانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نئی دہلی کے انتظامیہ نے شہر کی آب و ہوا کو بہتر بنانے اور زہریلی دھند سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے مصنوعی بارش برسانے کا فیصلہ کیا ہے۔ بھارتی شہر دنیا کا سب سے آلودہ دارالحکومت ہے جو کہ ایک ہفتے سے دھند کی لپیٹ میں ہے۔ دہلی میں پہلے ہی تمام اسکولوں کو بند کر دیا گیا ہے، تعمیراتی سرگرمیاں روک دی گئی ہیں، جبکہ گاڑیوں کے استعمال پر پابندیاں عائد کرنے کا عندیہ دیا گیا ہے۔ مقامی وزیر ماحولیات کا کہنا ہے کہ قانونی منظوری اور موسمی حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے حکام 20 نومبر کے قریب شہر میں مصنوعی بارش کے لیے کوشش کریں گے، تاہم یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ عمل کیسے ہوگا۔ ہر سال سردیوں سے قبل دہلی میں آب و ہوا کا معیار خراب ہو جاتا ہے۔ ٹھنڈی ہوائیں گاڑیوں، صنعتوں، تعمیراتی دھول اور زرعی فضلے کو جلانے کے باعث پیدا ہونے والی آلودگی کو پھیلاتی ہیں۔ گوپال رائے نے کہا کہ مصنوعی بارش کے لیے ماہرین کی طرف سے تیار کی گئی ایک تجویز کو جمعے کو سپریم کورٹ میں پیش کیا جائے گا۔ ہمیں اس وقت جو حالات درپیش ہیں تو ہم کم از کم پہلا بار ایسا تجربہ کر سکتے ہیں۔ اس سے قبل چین، انڈونیشیا اور ملائیشیا نے اپنے ملکوں میں مصنوعی بارش برسانے کے لیے اقدامات کیے تھے۔ انہوں نے مصنوعی بادلوں اور ہوا میں کیمیکل شامل کر کے بارش برسائی تھی۔ دہلی کی انتظامیہ نے تمام سرکاری اور نجی اسکولوں کو جمعرات سے 18 نومبر تک موسم سرما کی تعطیلات کے لیے بند کرنے کا نوٹس جاری کیا ہے، جو کہ اصل میں جنوری میں شیڈیول تھا۔ سپریم کورٹ نے بھی منگل کو نئی دہلی کے آس پاس کی ریاستوں کو حکم دیا تھا کہ کسانوں کو فصلوں کی باقیات چلانے سے روکا جائے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستانی اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔